अस्सलाम वालेकुम। रक्स जुनून एपिसोड नंबर 5। जासिया ने पलकें झपक कर आंखों में तनी नमी की चादर को हटाया और बाथरूम के रोशनदान को पुर उम्मीद नजरों से देखा। उसके दिल में लहर सी उठी। रोशनदान का हुजम इतना था कि वो किसी कदर दिक्कत के साथ सिमटा कर उसमें से गुजर सकती थी। उसे कमरे में बंद हुए शायद चौथा या पांचवा दिन था और आज पहली बार अम्मी उसे अकेला छोड़ कर गई थी। उनकी तबीयत अचानक ख़राब हो गई थी और मजबूरन उन्हें घर से निकलना पड़ा था। उसे उनकी बीमारी से कोई दिलचस्पी नहीं थी। उसे सिर्फ ये बात खुशी दे रही थी कि उसे यहाँ से निकलने का एक मौका मुयस्सर आ गया था। आज दोपहर से रात के तक अम्मी दरवाजे के पास बैठी रोती रही थी, उसकी मिन्नतें करती रही थी। अपने बुढ़ापे, बीमारी और तन्हाई पर रहम खाने की फरियादें करती रही थी। उसे उनके आंसुओं पर एक लम्हे के लिए भी तरस नहीं आया। उनकी गिरिया-ओ-ज़ारी उसे ढकोसला महसूस हुई थी। वो तमाम वक़्त पत्थर आँखों के साथ एक ही फ़िक्रा दोहराती रही, मुझे ओ'नील से मिलने दें। उस एक फ़िक्रे के अलावा वो कुछ नहीं बोली थी, उनकी किसी बात का जवाब नहीं दिया था। फिर अम्मी ऊँची आवाज़ में रोने लगी थी। रोते हुए उन्हें कै आ गई थी। कै में खून की आमेज़िश थी। उन्होंने हिचकियाँ लेते हुए उसे बताया था। उसे इस बात पर यकीन नहीं आया था। वो दरवाज़े से पुश्त टिकाए साकित बैठी रही थी। और अब वो घर में अकेली अकेली थी, उसके पास कुछ वक़्त था और वो इस कीमती वक़्त को किसी सूरत गँवाना नहीं चाहती थी। जब से वो कमरे में बंद थी, तब से मुसलसल फ़रार के रास्तों पर गौर करती रही थी और एक वाहिद रास्ता जो उसे सुझाई दिया था, वो बाथरूम का रोशनदान था। अम्मी के घर से जाते ही वो रोशनदान के नीचे जा पहुंची थी। उसने दीवार से लिपटे पाइप का सहारा लेकर टैंक पर पाँव रखा और बदन की पूरी कुवत सर्फ करके उस पर खड़ी हो गई। अब उसके बाजू रोशनदान के चौखटे तक रसाई हासिल कर सकते थे। इतने दिनों से कुछ खाए पिए बगैर रहने से उस पर शदीद थकावट तारी थी। सर बार बार डोल जाता और दीवारें अपनी जगह से हटती हुई दिखाई देने लगती। फ्लश टैंक की सतह चिकनी थी। उसकी टांगों की लर्जिश उसे कदम जमाने नहीं दे रही थी। जैसे ही पाइप को छोड़कर उसे रोशनदान की जानिब बाजू बढ़ उठाए, उसके जिस्म ने झिकोला खाया और वो तवाज़ुन खोकर पूरे वज़न के साथ नीचे गिर गई। उसके हलक से बेइख्तियार चीख निकल गई थी। उसका सर जैसे दो टुकड़ों में बँट गया था। पाइप को दीवार में नस्ब करने वाली लोहे की नोकीली पत्थरी किसी बर्छी की मानिंद उसकी पेशानी में घुस गई थी। उसके आसाब पर तारीकी पंजे गाड़ने लगी थी। बड़ी दिक्कत से हाथ उठाकर उसने माथे को छुआ था। उसकी उंगलियों ने चिपचिपाहट महसूस की थी। गाढ़ा सुर्खमाया उसकी भौहों से होता हुआ आंखों के पपोटों और पलकों पर जमने लगा था। उसकी आंखें सिर्फ दो रंग देख सकती थीं, सुर्ख और स्याह। इन दो रंगों के सिवा कुछ भी नहीं देख पा रही थी। यख बस्ता फर्श पर लेटे लेटे उसने आस्तीन से पेशानी को रगड़ा था और उठने की कोशिश की थी। उसके घुटनों पर भी शदीद ज़रबें लगी थीं। उठने की जद्दोजहद करते हुए उसे लग रहा था कि शायद वो कभी अपने कदमों पर खड़ी नहीं हो सकेगी। लेकिन वो उठकर खड़े होने में कामयाब हो गई थी। उसका पूरा जिस्म आंधी की जद में आए हुए तिनके की तरह कांप रहा था। दर्द की कड़वाहट को कम करने के लिए उसे थूक निकला था। उसका दिल बहुत आहिस्तगी से धड़क रहा था। दीवार को थाम कर लड़खड़ाती हुई वो वॉश बेसिन तक गई थी और नल खोलकर बर्फीले पानी के छपाके माथे और चेहरे पर मारने लगी थी। चंद साने बाद उसे अपना धुंधला सा अक्स आईने में नजर आने लगा था। सर में फैलने वाली शदीद टीसें बार बार उसके वजूद को झंझोड़ रही थी। वॉश बेसिन के किनारों पर हाथ रखे वो देर तक कांपती रही थी। दर्द की चुभन नाकाबिले बर्दाश्त थी, लेकिन ओ'नील से दूर रहकर वो जिस तकलीफ में थी, ये दर्द उस तकलीफ से कहीं कम था। किसी कदर संभलने के बाद वो दोबारा फ्लश टैंक पर चढ़ी, हथेली से ज़रब लगाकर जाली को बाहर धकेला और कांपती उंगलियां चौखटे के किनारों में फंसा दी। बाजुओं पर जोर डालकर वो ऊपर उठने की कोशिश करने लगी थी। उसके बाजू बिल्कुल बेजान हो रहे थे। निचला धड़ गीली मिट्टी का बोझल ढेर था। उसके हर मसाम से पसीना फूट पड़ा था। पैर बाईं तरफ वाली दीवार में उभरी जो भी
अलमारी के पट पर जमाए वो खुद को ऊपर धकेलने की सही कर रही थी। उसकी आंखें भिंची हुई थीं और दांत निचले होंठ में सख्ती से पेवस्त थे। किसी न किसी तरह वो ऊपरी धड़ को चौखटे से बाहर लाने में कामयाब हो गई थी। इस जद्दोजहद में उसकी कोहनियां बुरी तरह छिल गई थीं, मगर वो तकलीफ को फरामोश किए उस खुशी को महसूस करने की कोशिश कर रही थी, जो शायद कुछ देर बाद उसका मुकद्दर बनने वाली थी। अगला मरहला निस्बतन आसान था। जिस्म को मोड़ते हुए बाजू चलाकर उसने दीवार को टटोला। पानी की टैंकी से उतरती हुई लोहे की सीढ़ी का डंडा उसके हाथ में आ गया था। सांस रोककर उसने खुद को मजीद खींचा और कमर तक बाहर लटक आई। एक लम्हे के लिए उसे लगा कि रीढ़ की हड्डी टूट जाएगी। दूसरा हाथ भी डंडे पर जमाकर वो आहिस्ता आहिस्ता टांगों को ऊपर की सिमत समेटने लगी थी। चौखटे से पांव अलहदा करते हुए उसका तवाजुन बिगड़ा और वो 2 फुट नीचे फैले हुए छज्जे पर गिर गई। बहुत देर तक वो मुर्दा छिपकली की मानिंद बेहिस्सो हरकत लेटी रही। जब उठने के लिए पहलू बदला तो उसे नाकामी हुई थी। उसमें जरा सा हिलने की सकत भी बाकी नहीं रही थी। बेबसी से उसकी आंखें गर्म पानी से भरने लगीं। सुरमई रेशम के लच्छे जैसी रात उस पर झुकी हुई थी। रात का सर्द तनफुस उसकी सांसों से उलझता था। उसका निढाल वजूद रात के मुलायम बदन में धुंसता चला जाता था। रात की नरम सांसें उसे धीरे धीरे सहला रही थीं। एक बार उसने ओनील की बेखबरी में उसके बालों को छू कर देखा था। वो उस मेहरबान रात जैसे मुलायम थे। उनका लम्स उस रात के लम्स से कितना मुशाबे था। उसकी आंखें बंद होने लगीं। रात उसे अपने सर्द और स्याह बाजुओं में लेकर आसमान की ओर उड़ने लगी। शायद उस पर गनूदगी तारी हो रही थी। सर को झटक कर अकड़ी हुई हथेलियां छज्जे की खुरदरी सतह पर जमा कर वो उठ गई। खड़े होते हुए वो कई बार आगे पीछे झूल गई थी। लोहे की सीढ़ी उसके सामने थी और दस्तरस में भी थी। ख्वाबीदा सड़क पर कदम जमाकर वो जोर जोर से सांस लेने लगी थी। सिमत का तयन करने में उसे कुछ वक्त लगा था। उसे कुछ खबर ना हुई किस तरह वो माहम अपार्टमेंट्स की 4 मंजिला इमारत के सामने पहुंची। बस इतना याद था कि पैरों के तलवे जब यख बस्ता सड़क से टकराते थे तो सर में कोई मेखें गाड़ने लगता था। दरवाजा खुलने पर जो ही ओनील उसकी नजरों की जद में आया, वो किसी नन्ही बच्ची की तरह हुमक कर उसके सीने में से जा लगी। मैं मर जाती ओनील, तुम्हारे बगैर मैं खत्म हो जाती, मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकती, तुमसे दूर। वो दहाड़े मार मार कर रोने लगी। क्या हुआ जासिया, मुझे बताओ तो क्या हुआ? वो बौखला गया था। तुम्हें नहीं पता मैं कैसे जिंदा रही। तुम नहीं जानते मैं कितनी तकलीफ में थी। कैसे जिंदा रही तुम्हें नहीं पता। ओनील उसे साथ लिए हुए अंदर आ गया। वो उसके कंधे से चिमटी चिल्लाए जा रही थी। आहिस्ता बोलो प्लीज, रात का वक्त है, हम किसी मुश्किल में फंस सकते हैं। तुम तो कांप रही हो इतनी सर्दी में बगैर जूतों के। उसका ध्यान जासिया के नंगे पैरों की तरफ गया था। उसे खुद से अलहदा करके वो बेड पर से कंबल उठा लाया और उसके गिर्द अच्छी तरह लपेट दिया। रो मत, मुझे बताओ तुम्हारे सर पर चोट कैसे लगी? इतनी रात को तुम घर से क्यों निकली? प्लीज रोना बंद करो जासिया, यहाँ बैठो आराम से। उसने शानों से थाम कर उसे सोफे पर बिठाया और खुद उसके करीब बैठकर उंगलियों की पोरों से उसके आंसू पोंछने लगा। वो बमुश्किल हिचकियों के दरमियान बताने लगी। उसके आंसू थमने में ना आते थे। तुमने ठीक किया, जो भी किया बिल्कुल ठीक किया। परेशान होने की जरूरत नहीं। अब मैं तुम्हारे पास हूं ना। ओनील ने नींद की खुमार से सुर्ख आंखों को हथेलियों से मसलते हुए कहा। तुम मुझसे मिलने क्यों नहीं आए? मैं बड़ी मुश्किलों से अनीला से मिला था। उसने मुझे बताया कि तुम्हारे खरीदे हुए गिफ्ट्स उसकी अम्मी ने देख लिए थे और फिर जो भी हुआ, मैं इंतज़ार कर रहा था कि हालात सही हो जाएं, तुम्हारी अम्मी का गुस्सा थोड़ा ठंडा पड़ जाए तो तुम्हारे घर जाऊं। मैं बस 1-2 रोज़ में तुमसे मिलने के लिए आने ही वाला था। मैं रोज़ाना कॉलेज के गेट पर तुम्हारा इंतज़ार करता रहा। बिलीव मी, एक एक लम्हा मैंने गिन गिन कर गुजारा। तुम्हारी खातिर मैं तुम्हारी खातिर ही तो ठहरा हुआ था। वो अचानक खामोश हो गया। तुमने अनीला को क्या बताया है मेरे बारे में? क्या उसे पता है कि मैं ओकाड़ा में रहता हूँ? उसके लहजे में तशवीश दर आई थी। जासिया की गर्दन नफी में हिली।
میں نے उसे इतना ही बताया था कि मैं तुमसे मिलती हूँ और तुम मेरे लिए मुसलमान होना चाहते हो और बस। उसे तो इस फ्लैट का भी पता मालूम नहीं। चौकीदार ने तुम्हें यहाँ आते हुए नहीं देखा। तुम इंक्वायरी ऑफिस के सामने से गुजर कर आई हो या पिछली तरफ की सीढ़ियों से? उसकी परेशानी बरकरार थी। उसे याद नहीं था कि रास्ते में कितने लोगों ने उसे देखा था। बिल्डिंग की तरफ से आते हुए एक शख्स ने उसे रोकने की कोशिश तो की थी, लेकिन वो चौकीदार था या कोई और, इस बारे में वो हतमी तौर पर कुछ नहीं कह सकती थी। वो ना तो उसकी आवाज़ देने पर रुकी थी और ना ही उसका चेहरा देखा था। कुछ देर सोचने के बाद उसने कहा, मुझे यहाँ आते हुए किसी ने नहीं देखा। वो ओनील को परेशान नहीं करना चाहती थी। उसके होंठों पर मुस्कुराहट उभरी थी। तुम बिल्कुल परेशान मत हो। हम सुबह ही ये फ्लैट छोड़ देंगे। अब कोई तुम्हें मुझसे दूर नहीं रख सकता। मैं तुम्हारे लिए कुछ खाने को लाता हूँ, फिर तुम्हें डॉक्टर के पास ले चलूंगा। वो किचन में ओनील के पीछे ही चली आई थी। तुम बैठी रहो, तुम्हारी तबीयत ठीक नहीं है। वो दरवाजे का पट थामे खड़ी रही। ओनील ने अपने हाथ से उसे गरम गरम सूप पिलाया था। सूप के घूंट हलक से उतार कर वो सोफे पर नीम दराज हो गई थी। यहाँ से करीब ही डॉक्टर शरीफ का घर है, मेरा दोस्त है वो। मैं जरा कपड़े चेंज कर लूँ। वो उठने लगा तो जासिया ने उसका हाथ पकड़ लिया। तुम कहीं मत जाओ, मेरे पास बैठे रहो, मैं ठीक हूँ। मुझे डॉक्टर के पास जाने की जरूरत नहीं है। तुम मेरे पास रहो प्लीज। वो मुस्कुराते हुए दोबारा बैठ गया था और उसका सर अपने घुटनों पर रखकर उसके बाल सहलाने लगा था। वो ओनील के मुतबस्सम चेहरे पर नजरें जमाए देर तक उसके नक्कूश देखती रही। वो कभी आंखें बंद न करती, अगर नींद उसे पसपा न कर देती। बंद होती आंखों में उसका अक्स मुंजमद हो गया था। ख्वाब में भी वो चेहरा जहन के उफक पर छाया रहा था। जो हुआ सो हुआ। अच्छा हुआ या बुरा, इस बहस से कुछ हासिल नहीं। हम किसी चीज को लौटा नहीं सकते। अब हमें इन हालात के साथ रहना है। मैं तुम्हें कोई इल्जाम नहीं देता। तुम्हें जो बेहतर लगा तुमने किया, मगर तुम्हारे इस तरह घर छोड़ आने से बहुत से मसाइल पैदा हो गए हैं। अब जो कुछ मैं तुमसे कहने लगा हूँ, इसे सुनकर शायद तुम परेशान हो जाओ, लेकिन मैं कोई भी बात तुमसे छुपा कर रखना नहीं चाहता। हमें अपने मसाइल को खुद ही हल करना है, कोई दूसरा हमारे लिए कुछ नहीं करेगा। निकाह के बाद गाड़ी में बैठते ही ओनील ने ऐसी तमहीद बांधी थी जिसे सुनकर वो परेशान हो गई। सबसे पहली बात तो ये कि मैं फिलहाल इस शादी को डिक्लेयर नहीं कर सकता। तुम मुझे अपने साथ ओकाड़ा नहीं ले जाओगे? पहले मेरी पूरी बात सुन लो जासिया, कोई सवाल मत करो। वो खामोश होकर उंगलियां चटकाने लगी। मैं तुम्हें साथ लेकर जा रहा हूँ, तुम्हें छोड़कर नहीं जाऊंगा। मैंने तुम्हारे लिए अपना सब कुछ छोड़ने का फैसला कर लिया, तो मैं तुम्हें कैसे छोड़ सकता हूँ? तुम मेरे साथ जरूर जाओगी, लेकिन मेरे घर में नहीं रहोगी। मैं तुम्हें कॉलेज में एडमिशन ले दूंगा। तुम हॉस्टल में रहोगी इस वक्त तक, जब तक के हालात मेरे काबू में नहीं आ जाते। ये सब करने की क्या जरूरत है? जासिया ने मुस्तरिब होकर पहलू बदला। तुम तो अकेले रहते हो, तुम्हें किसका डर है? और कॉलेज में एडमिशन कैसे होगा? मेरे डॉक्यूमेंट्स मेरे पास नहीं हैं। मैं पढ़ना भी नहीं। डॉक्यूमेंट्स की तुम फिक्र ना करो, वो सब मैं कर लूंगा। बेहतर है तुम अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट कर लो। मैं चाहता हूँ तुम पढ़ाई मुकम्मल करो। मैं तुम्हारे साथ रहकर भी। ओनियल ने फिर उसकी बात काट दी। मेरी पूरी बात सुनने से पहले कुछ मत कहो। तुमसे दूर रहकर मैं कब खुश हूँ, मगर बेहतर जिंदगी के लिए हमें कुछ सेक्रीफाइसेस करनी पड़ेंगी। तुम भूखी रह सकती हो, अच्छे कपड़ों के बगैर, गैस, बिजली, फर्नीचर, सोसाइटी में इज्जत के बगैर रह सकती हो। उसने अचानक पूछा तो जासिया हैरत से उसे देखकर रह गई। अगर तुम इन सब चीजों के बगैर रह सकती हो तो फिर हमें अलहदा होने की कोई जरूरत नहीं। मेरा रेस्टोरेंट अभी इब्तदाई मराहिल में है। रेस्टोरेंट की ज़मीन बेशक मेरे नाम है, लेकिन बिल्डिंग में एक पैसा भी मेरा नहीं। सारा रुपया मेरे फादर लगा रहे हैं। अगर उन्हें मामूली सी भिनक भी पड़ जाए कि मैं मुस्लिम हो चुका हूँ और एक मुस्लिम लड़की से शादी कर चुका हूँ, तो वो रुपया भेजना बंद कर देंगे। घर भी उनके नाम है। प्रॉपर्टी में से एक फूटी कौड़ी नहीं मिलेगी मुझे। मेरी सारी कम्युनिटी मुझसे कतई ताल्लुक कर लेगी। रेस्टोरेंट को मुकम्मल करने और चलाने के लिए अभी ढेरों रुपए की ज़रूरत है। वो कहाँ से आएगा? मुझे तो कहीं से लोन भी नहीं मिलेगा। मैं मुकम्मल तौर पर अपने डैडी के रहमो करम पर हूँ और उनकी नाराज़गी में अफोर्ड नहीं कर सकता। कम से कम इस वक्त नहीं।
ریسٹورنٹ میرا خواب ہے جاسیا، میں اسے دستبردار نہیں ہو سکتا۔ صرف کچھ عرصہ، تھوڑا سا وقت ہم یہ سختی جھیل لیں، اس کے بعد مجھے کسی بات کی پرواہ نہیں ہوگی۔ پراپرٹی میں سے کچھ ملے نہ ملے، کچھ ہی عرصے کی تو بات ہے، زیادہ سے زیادہ 1 ڈیڑھ سال۔ اونیل نے اپنا ہاتھ اس کے ہاتھ پر رکھ دیا۔ وہ نم آنکھوں سے ونڈ اسکرین کو گھورتی رہی۔ 1.5 سال۔ اس کے ہونٹ آہستگی سے کھل کر بند ہو گئے۔ ہم جب چاہیں گے مل لیا کریں گے، ویکینڈ پر تم میرے پاس آ جایا کرنا۔ ہم سب پر یہی ظاہر کریں گے کہ تم میری دور کی کزن ہو۔ ہمارے والدین کے درمیان کسی جھگڑے کی وجہ سے کئی برسوں سے میل جول بند تھا، لیکن اب تمہارے پیرنٹس کی ڈیتھ ہو گئی ہے، اس لیے ناراضی خود بہت ختم ہو گئی ہے اور تم ہم سے ملنے لگی ہو۔ آہستہ آہستہ میرے دوست اور جاننے والے تمہیں پہچاننے لگیں گے۔ ہمیں گھر میں یا باہر ملنے میں کوئی دقت پیش نہیں آئے گی۔ تمہارے ڈیڈی کو تو پھر بھی پتہ چل سکتا ہے۔ ہاں، پتہ تو انہیں چل ہی جائے گا۔ میں کہہ دوں گا کہ تم میری دوست ہو، بس انہیں یہ معلوم نہ ہو۔ اس نے ایک لمحہ توقف کیا۔ ایک بہت خاص بات جاسیہ، وہ اس کی آنکھوں میں دیکھ کر بولا، تم خود کو مسلم ظاہر نہیں کرو گی، تمہیں کرسچن بن کر رہنا ہوگا۔ اس کا منہ کھل گیا۔ میں یہ کیسے کروں گی؟ نہیں، میں یہ نہیں کر سکتی۔ اس کی آواز قدرے بلند ہو گئی تھی۔ تم سچ مچ کرسچن تو نہیں ہو رہی ہو؟ ظاہر ہے میری کزن مسلم تو نہیں ہو سکتی۔ تمہاری کزن مسلم نہیں ہو سکتی، دوست تو ہو سکتی ہے نا؟ کزن والی بات کہنے کی ضرورت ہی کیا ہے؟ تم سمجھ نہیں رہی ہو۔ مسلم لڑکی کرسچن لڑکے کی دوست ہوگی تو لوگوں کو اعتراض ہوگا۔ ہم آزادی سے مل نہیں سکیں گے۔ تم میرے گھر آؤ گی، لوگ دیکھیں گے کوئی متعصب ملا اٹھ کر میرے گھر کو آگ لگا دے گا۔ تمہیں لعنت ملامت کیا جائے گا، نقصان پہنچانے کی کوشش کی جائے گی۔ تم ابھی بہت کم عمر ہو، تمہیں صورتحال کا صحیح اندازہ نہیں ہے۔ ہم بڑی مشکل میں پڑ جائیں گے۔ وہ مطمئن نہیں ہو سکی لیکن خاموش ہو گئی۔ میں نے تو تمہاری خاطر اپنا مذہب تک چھوڑ دیا ہے، اس سے بڑھ کر بھی میری محبت کا کوئی ثبوت ہو سکتا ہے؟ اسے سوچ میں ڈوبا دیکھ کر وہ بولا۔ جاسیہ نے جھکا ہوا سر اٹھایا۔ مجھے کرسچن بن کر ہی رہنا ہے تو کزن کیوں، بیوی کیوں نہیں؟ اونیل نے اسے یوں دیکھا جیسے اس کی ناسمجھی سے عاجز آ گیا ہو۔ بات وہیں آ کر رک جاتی ہے۔ ڈیڈی میری شادی اپنی مرضی سے کرنا چاہتے ہیں، میں فی الحال انہیں ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ ایک بار ریسٹورنٹ مکمل ہو جائے پھر ہمیں کسی کی خبکی سے مطلب نہیں ہوگا۔ تمہارا نام کیا رکھا جائے؟ نام بدلنے کی کیا ضرورت ہے؟ کرسچن لڑکیوں کے نام بھی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ میرا مطلب ہے مسلم لڑکیوں جیسے سائرہ، فاطمہ وغیرہ۔ نہیں، اونیل نے اسٹیئرنگ کو انگلیوں سے بجایا۔ نام ایسا ہونا چاہیے جسے سن کر لگے کہ تم کرسچن ہو۔ ایگنیس یا جولیا، اینجلا۔ اسے جاسیا کے ستے ہوئے چہرے پر نظر جمائی۔ میری کیسا رہے گا؟ اس نے بے جان انداز میں سر ہلا دیا تھا۔ اونیل کا گھر قدیم اور جدید طرز تعمیر کا امتزاج تھا۔ اسے سوچ رکھا تھا کہ گھر بڑا ہوگا اور خوبصورت بھی، لیکن اس قدر خوبصورت ہوگا اسے اندازہ نہیں تھا۔ کسی قدیم حویلی اور جدید بنگلے کو یکجا کر دیا گیا تھا۔ عمارت کے دونوں اطراف میں مرغول دار برآمدے تھے جنہیں بلند ستونوں نے سہارا دے رکھا تھا۔ سنگ سرخ کی پیچواں سیڑھیاں بالائی منزل کے شکم سے وسیع لان میں اترتی تھیں۔ وسط میں سنگین روش کے ساتھ ساتھ گل بقولی کے پودے، کیسوا اور زینیا کے تختے تھے۔ عشق کے پیچان نے پوربی دیوار کے سینے سے لپٹ کر اسے سبز چادر اڑا رکھی تھی۔ لان کے ایک گوشے میں مختصر سوئمنگ پول تھا جس کے گرد چند چندنا اور مور پنکھ کے پودے گھیرا ڈالے کھڑے تھے۔ پورٹیکو کے سرخ چھجے پر شہد آشام کی بیل بچھی ہوئی تھی اور نیل کے بیڈ روم کی کھڑکی کے ساتھ ایک فلیم ٹری ایستادہ تھا۔ پھولوں کا موسم ابھی دور تھا لیکن اسے معلوم تھا کہ فلیم ٹری پر جب دہکتے انگاروں جیسے پھولوں کے جھرمٹ اترتے ہیں تو وہ کیسا انوکھا نظر آتا ہے۔ روانگی سے پہلے اونیل نے اسے ڈھیروں شاپنگ کروائی تھی۔ اس کے لیے تمام لباس اس نے خود پسند کیے تھے۔ اسے بوتیک سے خریداری کرنے کا کوئی تجربہ نہیں تھا۔ اونیل نے جو بھی منتخب کیا وہ تائید کر دی گئی۔ ایک اندازہ اسے ہو گیا تھا کہ اونیل کو گہرے رنگ اچھے لگتے تھے۔ اس کے لیے خریدے گئے سارے کپڑوں میں یہ خصوصیت مشترک تھی۔
उसे घर दिखाने के बाद ओनील ने सूटकेस में से एक स्याह साड़ी निकालकर उसके हाथों में थमाई। ये पहन कर आओ, लेकिन जल्दी, मैं तुम्हारा इंतजार कर रहा हूँ। सर के नीचे हाथों का तकिया बनाते हुए वो दराज हो गया। ये तो शायद गर्मियों में पहनने के लिए है, उसने बे आस्तीन के मुख्तसर ब्लाउज को देखकर कुछ झिझकते हुए कहा। सर्दी गर्मी का तो सवाल ही नहीं, हम कहीं बाहर नहीं जा रहे। ये सिर्फ मेरे लिए पहनोगी तुम। जल्दी आ जाओ, मैं तुम्हें इस साड़ी में देखने के लिए बेचैन हूँ। वो एक तवील सांस भरकर बाथरूम में चली गई थी। कुछ देर बाद जब वो बाहर आई तो ओनील की निगाहें उस पर जम कर रह गईं। संगमरमर से तराशी हुई बाहें पहलुओं में बल खा रही थीं। ढोल पर मुड़े चमड़े जितना जैसा तना हुआ चुल्लू भर पेट, जिसकी लश्क मुहीन स्याह कपड़ा छुपाने में नाकाम था। घने स्याह बाल दूधिया शानों पर ऐसे झुके थे जैसे बादाम के शगुफों भरे बागात पर अब्र नीसा मंडलाता हो। लजाई हुई आंखों में नमी तैर रही थी। बहुत देर तक ओनील कुछ बोल नहीं सका। मुझे इस लम्हे पर एतबार नहीं आता। तुम इतनी खूबसूरत हो कि इस जमीन की लगती ही नहीं हो। मेरे पास आ जाओ। मैं तुम्हें छूकर खुद को यकीन दिलाना चाहता हूँ। वो छोटे छोटे कदम उठाती उसके करीब आ गई थी। उसका हाथ थाम कर ओनील ने उसे पहलू में बिठा लिया था। उसके कानों की लवें सुर्ख हो गई। बोझल पलकें गालों से चिपक कर रह गई थीं। ओनील उसकी तारीफ कर रहा था। उसे बता रहा था कि वो उसे कितनी मोहब्बत करता है। सारा कमरा ओनील के वजूद से भर गया था। दीवारों पर उसकी आंखें रेंग रही थीं। उसके होंठों के अनगिनत अक्स दरोबाम पर बिखरने लगे थे। हवा में उसकी सरगोशियां तैर रही थीं। उसकी महक सांसों में घुली जाती थी। जासिया को उसके सिवा कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। वो किसी ऐसे बैतुल अंकबूत में उलझ गई थी जिसके लचकीले तार खुशबू से बने हुए थे। वो चंदन के जंगल में थी, खुशबू के गिरदाब में फंसी थी। उसे कुछ याद नहीं था। ओनेल के सिवा वो सब भूल गई थी। वो एक पुजारन थी जो देवता के सामने शीस नवाए बैठी थी। इस बार वीकेंड पर जब वो कंगनपुर गई थी तो अब्बा ने उसे गर्म कपड़े खरीदने के लिए कुछ पैसे दिए थे। सदफ से साथ चलने को कहा तो थोड़ी सी पसोपेश के बाद वो रजामंद हो गई। उसे भी चंद चीजें खरीदना थी। छुट्टी वाले दिन वो दोनों मतलूबा अशिया की फहरिस्त बनाकर बाजार चली गईं। मौसम बदल रहा था। धूप की पहली वाली तुंदी बरकरार नहीं रही थी। सुबह और शाम के वक्त हवा में खफीफ सी ठंडक होती थी। चारपाइयाँ जो रात को बरामदे में एयर कूलर के सामने बिछाई जाती थीं अब कमरों में मुंतकिल हो गई थीं और छतों के पंखे धीमी रफ्तार से घूमते थे। वो 10 बजे घर से निकली थीं और बाजार में चकराते-चकराते 1 बजने वाला था, लेकिन हवा में तपिश नहीं थी। थकन भी कोई ख़ास महसूस नहीं हो रही थी। ताहम आयशा आज के तजुर्बे से बददिल हो गई थी। सदफ़ के साथ खरीदारी करते हुए वो मुसलसल खौफ में मुब्तला थी। कोई एक छोटी-सी चीज़ पसंद करते हुए वो 10 दुकानों पर भटकती और कीमत पर दुकानदारों से इतने सख्त अल्फाज में बहस करती कि आयशा को खतरा महसूस होने लगता कि दुकानदार उन्हें धक्के देकर निकाल देगा। लेकिन सदफ दुकानदार की खुशमगी निगाहों नज़रों को खातिर में लाए बगैर कीमत पर झगड़े जाती और उसके बताए हुए पैसों से 1 रुपया भी ज़ायद तलब किया जाता तो चीज़ दुकानदार के मुंह पर मारकर पैर पटकती हुई वहां से उठ जाती। नीली टाइलों से बने हुए गोल फव्वारे के करीब जो गर्द की जमी हुई तहों और इर्द गिर्द रेड़ियों ठेलों के झुमघट्टे के बायस मैला और किसी हद तक बदहैयत दिखाई देता था। सदफ एक रेड़ी वाले से सेबों की कीमत पर झगड़ा कर रही थी और आयशा उससे खासी दूर यूं खड़ी थी जैसे उसके साथ ना हो। शॉल और गरम कपड़ों वाले शॉपरों को एक हाथ से दूसरे हाथ में मुंतकिल करते हुए उसे अपने कंधे पर किसी का के हाथ का दबाव महसूस हुआ तो वो मुड़ी। आंखों पर स्याह गॉगल्स लगाए खुले बालों के साथ मैरी उसे देखकर मुस्कुरा रही थी। बहुत शॉपिंग की है तुमने, अकेली आई हो? उसके जवाब देने से कबल सदफ आ गई। वो भी मैरी को देख चुकी थी और इसीलिए बहस मुलतवी करके होंठों पर मस्नूई मुस्कुराहट चिपकाए आ गई थी। आपकी गाड़ी कहाँ है? सदफ ने दाएं बाएं निगाह दौड़ाई। मैं तो रिक्शे पर आई हूँ। गाड़ी अभी कहाँ चलानी आती है मुझे। ओनील से सीख रही हूँ। शायद जल्द ही तुम लोग बाजार आने जाने के लिए मेरी खिदमत से इस्तेफादा करो। अच्छा, मैं तो समझी आप ओनील भाई के साथ होंगी।
صدف کو مایوسی ہوئی، بس اسٹاپ تک لفٹ ملنے کی امید دم توڑ گئی تھی۔ میں ریسٹورنٹ تک جا رہی تھی، تم لوگوں کو دیکھ کر یہی رکشہ چھوڑ دیا۔ چلو تم دونوں بھی میرے ساتھ ہی چلو، لنچ کا ٹائم ہو رہا ہے۔ ریسٹورنٹ میں ایک نئی ڈش انٹروڈیوس کروائی گئی ہے، شوارما، خاصی مزیدار قسم کی چیز ہے، آج اسے ٹرائی کر کے دیکھو، مجھے تو بہت پسند ہے۔ یہ شوارما ہوتا کیا ہے؟ صدف نے دلچسپی ظاہر کی۔ یہ تو مجھے بھی ٹھیک طرح سے معلوم نہیں، بس یوں سمجھ لو کہ زیادہ کھٹائی کریم اور سلاد کے ساتھ ایک طرح کا چکن برگر، اس نے مسکراہٹ کے ساتھ بتایا۔ عائشہ اس سارے ذکر سے لا تعلق کھڑی بار بار چادر درست کرنے میں مصروف تھی۔ تمہارا کیا پروگرام ہے عائشہ، چلو گی؟ میری نے اس سے پوچھا تو وہ ایک لمحے کے لیے گڑبڑا گئی۔ نہیں جی، میں تو، ہمیں بڑی دیر ہو گئی ہے گھر سے نکلے ہوئے۔ پلیز بھائی چلو عائشہ، تم نے تو میرے کزن کا ریسٹورنٹ دیکھا ہی نہیں، بڑی شاندار جگہ ہے، میں یقین دلاتی ہوں تم وہاں کے ماحول اور کھانے کو انجوائے کرو گی۔ ابھی جا کر مجھے کھانا بھی بنانا ہے، دیر ہو جائے گی، رہنے دے جی، تم ہی عائشہ سے کہو، شاید تمہاری بات مان جائے۔ اسے گریزاں دیکھ کر وہ صدف سے مخاطب ہوئی۔ میں کیا کہوں، عائشہ کی مرضی ہے۔ صدف نے انکار کرنے کے بجائے بات اس پر ڈال دی تھی۔ یہاں سے بالکل نزدیک ہے، کوئی زیادہ چلنا نہیں پڑے گا، اور میں اونیل سے کہہ دوں گی وہ تم لوگوں کو بس اسٹاپ تک چھوڑ آئے گا۔ عائشہ تم تو منتیں کروا رہی ہو، میری نے لہجے میں ناراضی سمو کر کہا تھا۔ اس نے مدد طلب نظروں سے صدف کو دیکھا، مگر وہ اس کی طرف دیکھ ہی کب رہی تھی جو اس کی کوئی مدد کرتی۔ اتنا اصرار کر رہی ہیں تو مان جو عائشہ، اس طرح بیچ بازار کھڑے کہ ہم کیا اچھے لگ رہے ہیں؟ ہمیں دیر ہو جائے گی، میں تو ہوٹل کا کھانا کھاتی ہی نہیں۔ اس نے ایک اور کوشش کر دیکھی۔ ہم بس تھوڑی دیر بیٹھ کر چلی جائیں گی۔ دیر کیسی؟ شاپنگ کرتے ہوئے تو صبح سے شام ہو جاتی ہے، سب جانتے ہیں۔ اس سے نظریں ملائے بنا صدف بولی۔ وہ کوئی ایسا ویسا ہوٹل نہیں ہے، بلکہ میرا دعویٰ ہے کہ تم ایک بار وہاں کا کھانا کھا کر بار بار جانے کی خواہش کرو گی۔ میری ایک خالی رکشے کو آتے دیکھ کر رکنے کا اشارہ کرنے لگی۔ رکشے پر ہی چلے جاتے ہیں، پہلے ہی تھکی ہوئی لگ رہی ہو، پیدل جانے والا آئیڈیا منسوخ کر دیتے ہیں۔ انمانے جی سے عائشہ ان کے ساتھ رکشے میں بیٹھ گئی۔ اسے صدف کا فوراً دعوت قبول کر لینا اچھا نہیں لگا تھا۔ ریسٹورنٹ واقعی میری کے بیان کردہ خاکے کے عین مطابق تھا، جدت کے سب ہتھیاروں سے لیس ایک نمائش گدھا، شہر کے بے فکری عمرہ، قیمتی فرنیچر پر براجمان، نفیس کراکری کے انبار سامنے رکھے، متفرق رنگوں کے مشروبات سجائے خوش کپیوں میں محو تھے۔ ان میں سے بہت کم تھے جنہیں بھوک مٹانے سے دلچسپی تھی۔ نخوت سے لقمہ توڑتی انگلیاں اور غرور سے لتھڑے کھلتے بند ہوتے ہونٹ کھانے پینے سے شگف نہ رکھتے تھے۔ انہیں اپنی دولت اور مرتبے کا اظہار مقصود تھا۔ فضا میں ایک بے عنوان سی گھٹن تھی جسے عائشہ شدت سے محسوس کر رہی تھی۔ اس اجنبی ماحول میں اس کا دل بری طرح گھبرا رہا تھا۔ چکنے چمکدار فرش پر قدم نہیں جمتے تھے، پاؤں پھسل پھسل جاتے تھے۔ سنگلاخ دیواروں میں بے شمار آئینے چنے گئے تھے، ہر عکس ایک بت تھا۔ لوگ اپنی شبیہوں کو پوج رہے تھے، خود پرستی کے پیروکار اپنے دین کا پرچار کر رہے تھے۔ میری نے انہیں ایک خالی ٹیبل پر بٹھا دیا تھا۔ یہاں کے ملازمین اس سے اچھی طرح واقف تھے، یقیناً وہ اکثر یہاں آتی رہتی تھی۔ ایک باوردی ویٹر سے مشروبات لانے کے لیے کہہ کر وہ انہیں ریسٹورنٹ کے متعلق بتانے لگی۔ شام کو یہاں آنے کا اپنا ہی لطف ہے، لون میں باربیکیو کا انتظام ہوتا ہے، فیملیز بھی عموماً اسی وقت آتی ہیں۔ اب تو زیادہ تر مرد حضرات ہی نظر آ رہے ہیں۔ خوبصورت ملبوسات کا مقابلہ اور میک اپ ٹیکنیکس پر مباحثے یہاں رات کے وقت ہوتے ہیں۔ صدف ہنسی۔ خیر محفل تو اس وقت بھی پھیکی نہیں ہے، بڑے رنگ نظر آ رہے ہیں، ذرا اپنے پیچھے ایک نظر ڈالیے۔ میری نے گردن موڑ کر دیکھا، چبھتے ہوئے کرمزی رنگ کی قمیض اور سفید پتلون میں ملبوس گورا چٹا خوش شکل نوجوان، جس کے ایک کان میں بالی تھی اور گلے میں موٹی طلائی زنجیر، ہونٹوں میں سگریٹ دبائے ٹانگ پر ٹانگ چڑھائے انہی کی طرف متوجہ تھا۔ میری نے کہا لگایا، چوائس کی داد دینی پڑے گی، ایسا رنگ منتخب کیا ہے کہ دیکھنے والوں کی آنکھیں چندھیا جاتی ہیں۔ ماننا پڑے گا، اس پورے ڈائننگ ہال میں یہ بندہ سب سے نمایاں ہے۔
میزوں کے درمیان اتنا فاصلہ نہیں تھا کہ وہ لڑکا میری کا تبصرہ سن نہ پاتا۔ اس کے چہرے پر پھیلتے اضطراب کو بھانپ کر وہ دونوں کھلکھلا رہی تھی کہ اونیل 3 لڑکوں کو ساتھ لیے آ گیا۔ عائشہ کے اعصاب تن گئے۔ وہی جسم کو چھیدتی ہوئی نگاہیں اسے گھیرے میں لے چکی تھیں۔ اونیل اس کے عین سامنے کرسی پر جم گیا۔ میری ان لڑکوں کا تعارف کروا رہی تھی۔ یہ شیراز ہیں، اونیل کے دوست۔ یہ امان ویل ہیں، انہیں بھی دوست ہی سمجھو، کبھی کبھی دشمنی بھی کر جاتے ہیں۔ ان کے کہنے پر امان ویل مسکرا دیا تھا۔ اور یہ جو خواہ مسکرائے جا رہے ہیں، ان کا نام کاشف ہے۔ یہ نہ تو دوست ہیں نہ دشمن، البتہ ان سے تھوڑے بہت مراسم ضرور ہیں۔ میں نے کچھ غلط تو نہیں کہا اونیل؟ اس نے اونیل کی تائید چاہی۔ اسی دم ویٹر نے مشروبات لا کر میز پر رکھ دیے۔ اونیل نے اسے اور ڈرنکس لانے کی ہدایت کی تھی۔ عائشہ کی نظریں میز کی سطح سے فرش پر اور فرش سے لوگوں کے جوتوں میں بھٹک رہی تھی۔ اس کا جی اٹھ کر بھاگ جانے کو چاہ رہا تھا، لیکن صدف اس کا ساتھ دینے پر آمادہ نظر نہیں آتی تھی۔ وہ اونیل اور اس کے ساتھ آئے ہوئے لڑکوں کے رسمی سوالوں کے مفصل جواب دینے میں مشغول تھی۔ آپ کی فرینڈ بہت خاموش ہے، شاید ہماری آمد انہیں اچھی نہیں لگی۔ اونیل نے ارغوانی رنگت کے چمکیلے مشروب کا گلاس عائشہ کے قریب کھسکایا اور براہ راست اسے مخاطب کر کے بولا، یہ ہمارے ریسٹورنٹ کا سب سے عمدہ مشروب ہے، میں آپ کے کامنٹس سننا چاہتا ہوں۔ اس کا ہاتھ سختی سے میز کے کنارے پر جم گیا۔ نظریں اٹھائے بغیر بھی اسے احساس تھا کہ سب اسی کو دیکھ رہے تھے۔ ایک دم وہ کرسی سے اٹھ گئی۔ صدف، چلو بہت دیر ہو گئی ہے۔ کیا ہوا عائشہ؟ میری نے حیرت سے پوچھا۔ ابھی تو 10 منٹ بھی نہیں ہوئے ہمیں آئے ہوئے۔ نہیں جی، تائی جان ناراض ہوں گی، کل رات سے ان کی طبیعت بھی ٹھیک نہیں۔ کرسی کھسکا کر وہ چل پڑی۔ صدف کو اس کی حرکت پر سخت تاؤ آ رہا تھا، لیکن اٹھے بغیر چارہ نہیں تھا۔ دل ہی دل میں پیچ و تاب کھاتے ہوئے ان لوگوں سے معذرت کر کے وہ اٹھ گئی تھی۔ اونیل کو نہ جانے کیا ہوا، وہ تیز قدموں سے چلتا ہوا عائشہ کے قریب پہنچ گیا۔ یہ تو آپ اچھا نہیں کر رہی مس عائشہ، کچھ دیر ہمیں کمپنی دے دیتی تو ہم اسے خوش نصیبی تصور کرتے۔ چلیے واپس اپنی نشست سنبھالیے، کھانا کھائے بغیر آپ کو جانے نہیں دیا جائے گا۔ لجاجت سے بولتا ہوا وہ اس کے سامنے آ گیا تھا۔ بہت سی گردنیں ان کی جانب مڑ گئی تھیں۔ عائشہ نے اس کے چمکدار جوتوں کو دیکھتے ہوئے رخ تبدیل کیا اور اس کے قریب سے گزر گئی۔ اس طرح اٹھ کر جانا آداب کے خلاف ہے۔ آپ کو الٹے قدموں پیچھے ہٹتے ہوئے اونیل کا پاؤں ایک کرسی میں الجھ گیا تھا۔ خود کو سنبھالنے کی بھرپور کوشش کے باوجود وہ دور تک لڑکھڑاتا چلا گیا۔ کرسی کا سہارا لینے کی کوشش میں اس کا ہاتھ میز پر رکھے کانچ کے جگ سے ٹکرایا تھا اور جگ فرش پر گر کر کرچیوں میں بٹ گیا تھا۔ ارد گرد کی میزوں پر بیٹھے لوگ ہنس رہے تھے، دبے دبے کہے ہوا میں بھن بنانے لگے تھے۔ عائشہ نے اس کے خود خجالت سے سرخ چہرے کو خوفزدہ نظروں سے دیکھ کر گلاس ڈور دھکیلا اور تیزی سے باہر نکل آئی۔ اونیل کی آنکھوں میں جو کیفیت نظر آئی تھی وہ اس پر بدحواسی طاری کر رہی تھی۔ اونیل نے اسے کالج میں ایڈمیشن دلا دیا تھا۔ اس کے تمام ڈاکیومنٹس پر نام کے خانے میں میری ولیمز درج تھا۔ نئے نام سے مانوس ہونے میں اسے بہت دن لگ گئے تھے۔ شروع میں جب کوئی اسے میری کہہ کر پکارتا تو وہ بے دھیان بیٹھی رہتی، دوسری یا تیسری پکار پر چونک کر متوجہ ہوتی۔ ہاسٹل میں 4 لڑکیاں ایک کمرہ شیئر کرتی تھیں، لیکن اونیل نے اپنے تعلقات کے بل بوتے پر اسے ایک الگ کمرہ لے دیا تھا۔ اس کے کمرے کی آرائش دیکھنے سے تعلق رکھتی تھی۔ اونیل نے اس کے ایک کمرے کو سجانے کے لیے اتنا پیسہ خرچ کیا تھا کہ شاید ان کے پورے گھر میں اتنی مالیت کا سامان نہیں ہوگا۔ اس کے پاس اتنے لباس تھے کہ روزانہ نیا لباس پہنتی تو بھی مہینوں کسی لباس کو دوبارہ پہننے کی نوبت نہیں آتی۔ اسے جتنے بھی پیسوں کی ضرورت ہوتی، اونیل بنا کسی پوچھ گچھ کے اس کے حوالے کر دیتا۔ وہ نہ بھی مانگتی تو کچھ دنوں کے وقفے سے وہ اسے اچھی خاصی رقم دے دیتا۔ وارڈن اس کے ساتھ امتیازی سلوک کرتی تھی۔ اگر وہ کبھی پوری رات بھی ہاسٹل سے غائب رہتی تو اس کے ماتھے پر بل نہ پڑتا۔ کچھ ہی عرصے میں لڑکیاں اسے مروب ہو گئی تھیں۔ اس کا پہناوا، شخصیت کی تمکنت اور امارت لڑکیوں کو اس کی جانب متوجہ کرنے کا موجب تھی۔ مختلف ہیلے بہانوں سے لڑکیاں اس کے کمرے میں آن بیٹھتیں، اس کے ساتھ دوستی گانٹھنے کی کوشش کرتیں۔ اس نے کبھی کسی کو اپنے کمرے میں آنے سے منع نہیں کیا تھا، لیکن سب سے ایک مخصوص فاصلہ برقرار رکھا تھا۔
ओनील उसे मिलने के लिए आता तो वो लड़कियां रश्क और हसद में डूबकर ठंडी आहें भरती। जयमगोइयाँ होती, उसकी तरफ उंगलियां उठाकर सरगोशियों में बातें की जाती। ओनील के कदमों से कदम मिलाकर चलते हुए वो खुद को किसी अजीमुल शान सल्तनत की मलिका तस्वुर करने लगती। ओनील की वारफ्तगियां, उसकी चाहत, उसके जिस्म में दौड़ते खून को पारे में ढाल देती। वो गोया हवा में तैरने पर कादिर हो गई थी। इतनी आसाइशें, ऐसी अहमियत उसे अपनी पूरी जिंदगी में नहीं पाई थी। वो बिल्कुल उस तजुर्बे से गुजर रही थी जिससे तितली का पहल रूप तब रूशनास होता है जब उसके पर निकल आते हैं, जब वो एक हकीर कीड़े से लंबी उड़ानें भरने की अहल खुश रंग परों वाली तितली में ढल जाता है। जासिया को लगा जैसे आसमान उसके कदमों में आ गया हो। पढ़ाई में उसका दिल नहीं लगता था। किताबें खोलकर बैठती तो औराक कोरे हो जाते। उन पर ओनील की आंखें, उसके होंठ मुतरस्सिम हो जाते। लेक्चर सुनते हुए बार बार उसका ध्यान ओनील की तरफ चला जाता। टीचर उसकी बेतवज्जोही पर डांटती तो वो महज मुस्कुरा कर रह जाती। हर तीसरे चौथे दिन वो कॉलेज से छुट्टी करके उससे मिलने पहुंच जाती। लड़कियों में उसने मशहूर कर रखा था कि उसके रिश्तेदार कैंट में रिहाइश पजीर हैं और वो उनके यहाँ जाती है। इस कहानी पर आसानी से यकीन कर भी लिया गया था, क्योंकि ओनील जब कभी उससे मिलने आता तो चार लड़कियों के दरमियान फर्जी अंकल या आंटी का तस्करा छेड़ देता। रेस्टोरेंट तो वो तकरीबन रोज ही जाती थी। ओनील मौजूद ना होता तो वो उसके बेतकल्लुफ दोस्तों शिराज, अमान, वेल वगैरह के साथ गपशप करके वक्त गुजार लेती। वक्त बिताना उसके लिए यूं भी दुश्वार था कि कॉलेज में उसकी दोस्ती किसी लड़की से नहीं थी। थोड़े बहुत मरासिम तो उसके अपने तमाम क्लास फेलोज और जूनियर क्लास की चंद लड़कियों से थे, लेकिन उसने खास हद मुकर्रर कर रखी थी और किसी भी लड़की को उस मुकर्ररा हद से आगे बढ़ने की इजाज़त नहीं दी थी। आयशा वो पहली लड़की थी जिसे पहली बार मिलते ही उसे महसूस हुआ कि उससे दोस्ती करने में कोई हर्ज नहीं। अजीब डरपोक और बेज़र्र किस्म की लड़की थी, सहमी हुई सी, बहुत कम गो। सारे दिन में वो इतने जुमले बोलती कि जासिया चाहती तो बआसानी गिन सकती थी। जहाँ कहीं लंबे चौड़े दलाइल और तवील बहस की जरूरत होती, वो एक आध फिक्रा बोलकर काम चला लेती। जहाँ कह कहे दरकार होते, वो बेभम सा मुस्कुरा देती। शक्ल पर इतनी मासूमियत थी कि ख्वामखा प्यार आ जाता था। कस्तूरे के चमकीले परों जैसी बड़ी बड़ी काली आंखें, जिनसे हरदम स्याह शुआएं फूटती थीं। छोटी सी नाक, जिसकी साख्त में ऐसी उम्दगी थी कि किसी संग तराश की बरसों की रियाजत लगती थी। गुलाबी गुदास होंठ, मुख्तसर धाना, रंगत नारियल के गूदे जैसी शफाफ और उजली थी। बाल बहुत दराज थे, शायद घुटनों तक या उनसे कुछ नीचे। जासिया कभी भी उनकी सही लंबाई नहीं जान सकी थी। आयशा एक बेढंगी सी चुटिया बनाकर दुपट्टे से छुपाए रखती, खुद से हद दर्जा लापरवाह थी। जासिया ने दूसरी लड़कियों की तरह कभी उसे अपनी जिल्द के लिए, खूबसूरती के लिए परेशान होते नहीं देखा था। खुद को बनाने संवारने का तरद्दुद वो कभी नहीं करती थी। खुद को दिखाने का, नुमाया करने का शौक उसे हरगिज नहीं था। उसके घरेलू हालात अच्छे नहीं थे। वो अपने ताया के घर रह रही थी। रोजाना कॉलेज आने और वापस जाने के लिए उसे टांगों और बसों के धक्के खाने पड़ते। उसके पास खर्च करने के लिए कभी पैसे नहीं होते थे। जासिया ने उसे कैंटीन से कभी कुछ खरीद कर खाते नहीं देखा था। कई दफा तांगे का किराया ना होने की वजह से वो 3 किलोमीटर पैदल चलकर बस स्टॉप तक जाती। उसका यूनिफॉर्म मामूली कपड़े का था और पैरों में हमेशा एक भद्दी सी जूती होती। कॉलेज बैग के नाम पर मोटे कपड़े का सिला हुआ थैला कंधे से लटकाए फिरती। लेकिन इन सब बातों के बावजूद जासिया ने उसकी जुबान से कभी शिकवा नहीं सुना था। वो अपने आप में मगन रहती। उसकी आंखों और चेहरे से मुकम्मल इत्मीनान जाहिर होता। अल्लाह ने उसे बहुत सारी चीज़ों से महरूम कर रखा था, मगर वो हर दम उसके गुण गाती नजर आती। सर तपा उसकी मोहब्बत में डूबी रहती। अजान की आवाज़ सुनते ही सीधी होकर बैठ जाती। इर्द गिर्द बैठे लोगों से बिल्कुल लाताल्लुक हो जाती। कई बार उसे शक गुजरता कि वो सारा दिन नमाज के वक्त का इंतजार करती रहती है। पूरे दिन में वाहिद वक्त जब उसके चेहरे पर वाज़ेह मुस्कुराहट नजर आती, नमाज का वक्त था। उसे कभी किसी को इतनी खुशी से नमाज अदा करते नहीं देखा था।
زمین پر گرا ہوا کاغذ کا کوئی ٹکڑا دیکھ کر وہ فوراً اٹھاتی اور اچھی طرح دیکھ کر کسی شاخ یا دیوار کی کسی درس میں اٹکا دیتی۔ کئی بار وہ کاغذ اپنے بیگ میں بھی ڈال لیتی تھی۔ پہلے پہل جاسیہ اس کی اس عادت سے سخت نالاں ہوئی، لیکن آہستہ آہستہ اسے عادت ہو گئی۔ ایک دو دفعہ پوچھنے پر عائشہ نے کہا تھا، اللہ رسول کا نام نہ لکھا ہو کہیں۔ اسے عائشہ سے ایک طرح سے ہمدردی سی ہو گئی تھی، حالانکہ وہ دکھی نہیں تھی اور اسے ہمدردی کی ضرورت بھی نہیں تھی، لیکن پھر بھی جاسیہ کو لگتا جیسے وہ محروم اور قابل رحم ہو۔ وہ عائشہ سے اپنا موازنہ کرتی تو ہر لحاظ سے خود کو برتر پاتی۔ عائشہ کے پاس اعتماد تھا، نہ دولت، نہ اہمیت، اور شاید محبت بھی میسر نہیں تھی۔ وہ اسی جگہ شادی کرنے پر رضامند تھی جہاں اس کے والدین چاہتے، جبکہ جاسیہ کے پاس یہ سب چیزیں تھیں اور وہ اپنی خوش قسمتی پر نازاں تھی۔ عائشہ کالج کی کسی تقریب میں شرکت کی حامی نہ بھرتی، کہیں باہر جانے کے لیے تیار نہ ہوتی، اور تو اور کئی دفعہ وہ ہاسٹل میں اس کے کمرے تک جانے کے لیے آمادہ نہ ہوتی۔ پتہ نہیں یہ اس کی تنہائی پسندی تھی یا احتیاط، یا شاید وہ احساس کمتری کے باعث ایسی محفلوں میں شامل ہونے سے احتراز برتتی تھی۔ ایک روز وہ عائشہ اور اس کی کزن صدف کو اپنے ساتھ اونیل کے ریسٹورنٹ لے گئی۔ وہاں پر عائشہ نے اتنا عجیب رویہ ظاہر کیا کہ وہ حیران رہ گئی۔ نہایت بد تہذیبی دکھاتے ہوئے وہ اچانک اٹھ کر باہر کھڑی ہوئی تھی۔ اونیل نے ازراہ اخلاق اسے روکنا چاہا، لیکن وہ کچھ کہے سنے بغیر چلی گئی۔ بڑی بدمزگی ہوئی تھی۔ اسے روکتے ہوئے اونیل سب کے سامنے گر گیا اور اس کا موڈ سخت خراب ہو گیا تھا۔ شیراز نے مذاق میں ایک چھوٹا سا فکرہ اچھال دیا تو وہ ہتھے سے اکھڑ گیا۔ اتنے غصے میں اس نے اونیل کو کبھی نہیں دیکھا تھا۔ وہ اس کے ساتھ لنچ کرنے کے ارادے سے آئی تھی، مگر عائشہ کی وجہ سے سارا پروگرام چوپٹ ہو گیا۔ اونیل نے اسے فوراً ہی ہاسٹل چھوڑ دیا تھا۔ راستے میں اس نے کوئی بات نہیں کی تھی۔ وہ بھی خاموش بیٹھی رہی۔ اسے ڈر لگ رہا تھا کہ کوئی ایسی بات اس کے منہ سے نہ نکل جائے جو اونیل کو مزید ناراض کر دے۔ پھر شام کو وہ خود ہی اسے لینے آ گیا۔ اس کا موڈ ٹھیک ہو چکا تھا اور وہ اسے ایک کانسرٹ میں لے جا رہا تھا۔ جاسیہ نے جان بوجھ کر دوپہر کے واقعہ کا اشارتاً بھی ذکر نہیں کیا، لیکن باتوں کے دوران خود اونیل نے وہ بات شروع کر دی۔ عائشہ کی حرکت پر تبصرہ کرتے ہوئے اس نے کہا تھا، چادروں میں لپٹی ہوئی لڑکیوں میں بڑا گند چھپا ہوتا ہے۔ اس طرح پہلو تہی کر کے ثابت کرتی ہیں کہ ہم بہت منفرد ہیں، خود کو کوئی خاص چیز بنا کر پیش کرتی ہیں۔ یہ پردے وغیرہ کا اہتمام نمایاں ہونے کا ایک طریقہ ہے۔ اس طرح پوشیدہ ہو کر وہ خود کو مزید ننگا کر دیتی ہیں، نظروں کو مجبور کرتی ہیں کہ ان کی طرف اٹھیں، دلوں میں تجسس ابھارتی ہیں۔ ان کا گریز ڈھونگ ہوتا ہے۔ مردوں کو لبھانے کا طریق ذرا مختلف ڈھنگ ہے یہ۔ ان کی ہوس دوسری لڑکیوں سے کہیں زیادہ ہوتی ہے۔ شریف زادیاں، ہاں، بائی فٹ، اس نے نفرت سے کہا۔ عائشہ تو بے وقوف سی ہے، پتہ نہیں کیوں اسے اس طرح بیہیو کیا۔ اسے اونیل کے اتنے سخت الفاظ پر اعتراض تھا۔ تمہیں کچھ نہیں معلوم، تم کیا جانو ایسی لڑکیوں کے ہتھ کنڈوں کو، اوپر سے شرم و حیا اور اندر گندگی ہی گندگی۔ ذرا سا جو موقع مل جائے تو کسی بھی حد تک گر جاتی ہیں۔ ایسی بہت سی نیک بیویوں کی شرافت سے واقف ہوں میں۔ نقاب میں منہ چھپائے اجنبیوں کے ساتھ لمبی کاروں میں بیٹھ کر جانے والی بہت دیکھی ہیں میں نے۔ موری کی کیڑوں جیسی ہوتی ہیں یہ۔ وہ بہت تلخ ہو رہا تھا۔ جاسیہ نے خاموش ہو جانا بہتر سمجھا۔ عائشہ کی وکالت کرنے کا کوئی فائدہ نہیں تھا۔ اونیل کا غصہ بجا تھا، اس نے حرکت ہی ایسی کی تھی۔ اگلے روز وہ عائشہ کو پورے کالج میں ڈھونڈتی پھری، لیکن اسے تلاش نہیں کر پائی۔ صدف سے اتنا تو پتہ چل گیا تھا کہ وہ کالج آئی ہوئی تھی، لیکن نہ جانے کہاں چھپ گئی تھی۔ وہ ہر اس جگہ گئی جہاں اس کی موجودگی کا امکان تھا، مگر وہ کہیں بھی نہ ملی۔ اس کے دو ضروری نوعیت کے ٹیسٹ تھے، اس لیے وہ کلاسز میں جا کر اسے نہیں دیکھ سکی۔ فارغ پیریڈ میں عائشہ اس سے انگلش میں مدد لیا کرتی تھی۔ اس روز وہ اس کام کے لیے بھی نہیں آئی۔ وہ یہی سوچتی رہی کہ شاید آج کوئی بھی پیریڈ فری نہیں ہوگا، لیکن کم از کم وقفہ کے دوران تو اسے آنا چاہیے تھا۔ چھٹی کے وقت اس کے ذہن میں مسجد کا خیال آیا تو وہ مسجد کے سامنے پہنچ گئی۔ نماز پڑھ کر نکلنے والی لڑکیوں میں عائشہ بھی تھی۔ اس پر نظر پڑتے ہی وہ ٹھٹکی اور واپس اندر چلی گئی۔ جاسیہ کو بہت دکھ ہوا تھا۔ اس بات میں شبہ کی کوئی گنجائش نہیں تھی کہ عائشہ اسے دیکھ کر اندر گئی تھی۔ کچھ دیر کھڑی وہ اس کے نکلنے کے منتظر رہی، لیکن وہ باہر نہیں آئی۔ ایک بار اس کا جی چاہا کہ مسجد کے اندر جا کر اس گریز کی وجہ دریافت کرے،
مگر اس ارادے پر عمل نہیں کر سکی۔ بوجھل دل کے ساتھ وہ ہاسٹل کی طرف جانے والی روش پر چل دی تھی۔ وہ سب کے ساتھ رات کا کھانا کھانے بیٹھی تھی۔ اجی اس کے بنائے ہوئے پالک گوشت کی تعریف کر رہا تھا جب صدف نے اس کی طرف عجیب سی نظروں سے دیکھ کر دوپہر والی بات چھیڑ دی تھی۔ امی، آج بڑا تماشا ہوا۔ بازار میں ہمیں میری مل گئی تھی، وہ جو اس دن ہمارے گھر بھی آئی تھی، عائشہ کی سہیلی ہے۔ تائی جان نے یوں سر ہلایا جیسے میری کے متعلق یاد آ گیا ہو۔ عائشہ کو یہ تمہید کسی خطرے کا پیش خیمہ لگی تھی۔ اس کی بھوک اڑ گئی۔ وہ ہمیں لے کر چلی گئی ریسٹورنٹ کھانا کھلانے کے لیے۔ اس کے کزن کا ریسٹورنٹ ہے ادھر اوکاڑا شہر میں۔ میں تو جانا نہیں چاہتی تھی، لیکن جہاں دو سہیلیوں کی مرضی ایک ہو وہاں میری رائے کی کیا اہمیت تھی۔ ریسٹورنٹ میں میری کا کزن اونیل اور اس کے دوست مل گئے۔ لو جی، اب مجھے کیا پتا تھا کہ وہ اتنی بے تکلفی سے ہمارے ساتھ ہی بیٹھ جائیں گے۔ امیر لوگ ہیں، مرد عورتیں اس طرح گھل مل کر بیٹھنے کو برا نہیں سمجھتے۔ اشارہ عائشہ کو کئی بار اٹھنے کا اشارہ کیا، پر یہ تو ایسی باتوں میں لگی تھی کہ جانے کا دھیان ہی نہیں۔ اس کے حلق میں نوالا اٹک گیا۔ صدف بات کو کوئی اور رنگ دے رہی تھی۔ تائی جان نے بڑا سا لقمہ منہ میں گھسیڑتے ہوئے اسے کڑے تیوروں سے گھورا۔ اجی نے کھانے سے ہاتھ کھینچ لیا تھا۔ اس کا چہرہ اس کی اندرونی خلفشار کی چغلی کھا رہا تھا۔ تایا جی البتہ پہلے کی طرح سر جھکائے کھانا کھا رہے تھے۔ جتنی دیر وہاں بیٹھی رہی میری جان ہوا ہوتی رہی۔ یوں اجنبی آدمیوں کے سامنے بیٹھ کر کچھ کھایا پیا جاتا ہے بھلا؟ صدف منہ کے ایسے زاویے بنا رہی تھی جیسے کوئی بہت مزیدار بات سنا رہی ہو۔ عائشہ کی انگلیاں مفلوج ہو کر سینے میں دھری تھیں۔ اسے کمزور آواز میں وضاحت کرنے کی کوشش کی۔ میں نے منع کیا تھا جی، پر صدف بولی تھوڑی دیر بیٹھ کر۔ تائی جان نے ابرو پر گرا مارتے ہوئے اسے خاموش کر دیا۔ پوری بات تو سن لینے دو۔ تماشا تو تب ہوا امی جب اونیل نے بھاگ کر عائشہ کو روکنے کی کوشش کی۔ صدف نے سلسلہ کلام وہیں سے جوڑا تھا۔ ہم جانے لگے تو وہ منتیں کرتا ہوا پیچھے آیا کہ کچھ دیر اور بیٹھے۔ شوارما کھا کے جائیے گا، نئی ڈش ہے، نیا ذائقہ ہے، فلاں فلاں۔ کہتے کہتے فرش پر اس کا پاؤں ایسے پھسلا کہ ایک بیرے کے قدموں میں جا گرا۔ اس نے ایک کہکہا لگایا۔ اس کا ساتھ کسی نے نہیں دیا تھا، لیکن کوئی دھیان دیے بغیر اس نے بات جاری رکھی۔ سارے لوگ ہنسنے لگے۔ بڑی بے عزتی ہوئی بیچارے کی۔ منہ شرم سے لال ہو گیا، آنکھوں میں پانی، نظر اٹھا کر کسی کی طرف کو دیکھ نہیں رہا تھا۔ سچی دیکھنے والی شکل تھی۔ بڑا مہذب بن کر لمبی چوڑی باتیں کر رہا تھا۔ کتنی دیر تو فرش سے اٹھ ہی نہیں سکا۔ اجی دسترخوان سے ہاتھ پہنچ کر ایک جھٹکے سے اٹھا اور چک ہٹا کر صحن میں چلا گیا۔ ویسے اس کے ساتھ ہوا بہت اچھا۔ جب کوئی نہیں روکنا چاہتا تھا تو زبردستی روکنے کی ضرورت ہی کیا تھی؟ صدف نے کچھ جتانے والے انداز میں اسے مخاطب کیا اور خالی برتن سمیٹنے لگی۔ وہ صدمے سے گونگ اسے دیکھتی رہی۔ تایا جان جھکے ہوئے سر کے ساتھ بولے، آئندہ میں نہ سنوں کہ تم کسی سہیلی کے ساتھ کہیں باہر گئی ہو۔ میں نے روکا تھا صدف کو۔ ٹھیک ہے تم نے روکا ہوگا، لیکن آئندہ احتیاط کرنا، وہ تنبیہی لہجے میں کہہ کر اٹھ گئے۔ بے بسی کے شدید احساس میں گھر کر اسے رونا آ رہا تھا۔ صدف نے واقعہ اس پیرائے میں بیان کیا تھا کہ کوشش کے باوجود وہ اپنی بے گناہی ثابت نہیں کر سکتی تھی۔ وہ اٹھ کر باہر جانے لگی تو روٹی کا آخری لقمہ حلق میں اتار کر تائی جان اس کی گوشمالی کے لیے میدان میں اتری۔ یہ کیا حرکت کی تم نے؟ تمہارے تایا کا کوئی جاننے والا تمہیں غیر مردوں کے ساتھ کھانا کھاتے دیکھ لیتا تو کیا خاک عزت رہ جاتی ہماری؟ خود تم تو چلی ہی گئی، صدف کو کیوں ساتھ لے کر گئیں؟ یہ کنگن پور کی ریت ہوگی مردوں کے ساتھ کھل ڈل کے ملنے کی، یہاں ایسا رواج نہیں ہے۔ خود کو ذرا قابو میں رکھو۔ شریف بیٹیوں کی طرح نہیں رہا جاتا تو بتاؤ مجھے، میں تمہیں ابھی واپس بھجوا دوں۔ تمہاری ذمہ داری اٹھا کر بڑی غلطی کی، پتہ نہیں اور کیا کیا لچھن دکھاؤ گی۔ ایک بار میری بات تو سن لیں، مجھ سے بھی تو پوچھ لیں۔ اس کی آنکھوں میں جمع ہونے والا گرم پانی چھلکنے کو بےتاب تھا۔ آنکھیں تو اتنی جلدی بھر لاتی ہیں کہ فلموں والیاں بھی پیچھے رہ جاتی ہیں۔ خدا جانے اتنے مکر کہاں سے سیکھے ہیں۔ یہ ذمہ داری ہمیں بڑی مہنگی پڑے گی، کوئی چاند چڑھائے بغیر تم نہیں رہو گی۔ انہوں نے ہوا میں یوں ہاتھ چڑھایا جیسے اس کے منہ پر تمانچہ مار رہی ہوں۔ وہ چپ چاپ صحن میں آ گئی۔
नीम की डालियों की ओट से जाफरानी चांद झांक रहा था। उसकी फीकी चांदनी दबे पांव फर्श पर उतर रही थी। नीम का पेड़ रह रह कर झुरझुरी लेता था। अज्जी वॉश वॉश बेसिन के पास चौकी पर सर के बालों में उंगलियां फंसाए बैठा था। वो उल्टे कदमों अंदर स्टोर में चली गई और बड़ी पेटी के साथ टेक लगाकर जमीन पर बैठ गई। न जाने उसे एक ही अंदाज में वहां बैठे कितनी देर गुजरी होगी कि कदमों की आहट सुनकर तेजी से खड़ी हो गई। अज्जी के सफेद चेहरे पर एक निगाह डालकर उसने आंखें फर्श पर मरकूज कर दी थी। यहाँ क्यों बैठी है? तुझे मत की बात बताई जाए तो रूठ कर बैठ जाती है, रोने लगती है। क्यों गई थी तू? और तुझे जरा हया ना आई गैर मर्दों के साथ गप्पे लगाते हुए? उसका जब्त जवाब दे गया। आंसू आंखों से छलक कर रुखसारों को भिगोने लगे। तुम भी यही समझते हो अज्जी? मेरा कोई कसूर नहीं। तो किसका कसूर है? खबरदार आंसू एक ना निकले तेरी आंख से, वरना मैं बहुत बुरी तरह पेश आऊंगा। तमाशा बना रखा है, हर वक्त रोती रहती है। आंसुओं को रोकने की कोशिश कामयाब नहीं हो रही थी। उसकी ठोड़ी सीने से जा लगी। जानती है वो ओनेल कैंट का बदमाश तरीन लड़का है, एक नंबर का लिफंगा है। और जिस लड़की की तू सहेली बनी फिरती है उसका आगा पीछा किसी को मालूम नहीं। लोग कहते हैं भगा कर लाया है कहीं से। आवारा लड़की है, रातें गुजारती है उसके साथ। उस पर तोहमत न लगाओ, वो अपने अंकल आंटी के घर जाकर रहती है। रहन दे बड्डी मोलवन, तोहमत ना लगाओ। कौन सा अंकल और किधर की आंटी? ओनील अकेला रहता है, उसी के पास आती है। हमें तो आज तक किसी अंकल आंटी का पता नहीं चल सका। अल्लाह जाने क्या चक्कर चला रखा है। रोना तो बंद कर, वो चिल्ला कर बोला। मैं झूठ नहीं बोल सकता। मुझे इस बात पर गुस्सा आ गया कि मेरे लाए हुए समोसे उठाकर तू फकीरों को पकड़ा देती है। मुझसे इतनी नफरत, और उस के साथ होटलों में खाने खाती है। मैं मुनाफिक नहीं हूँ आयशा, जो दिल में हो कह देता हूँ, भावे किसी को कड़वा लगे। तुझ पर एतबार है मुझे, तेरी अकल पर एतबार नहीं। उस लड़की से मिलना छोड़ दे, किसी मुसीबत में डालेगी तुझे। मेरी आज की कही बात पल्ले बांध ले, वो लड़की सही नहीं है। तू परले दर्जे की बेवकूफ है। दुनिया बड़ी चालाक है, आंखों के सामने बंदा गायब कर देते हैं लोग और पता भी नहीं चलने देते। कल से मिलना बंद कर दे, साफ बता दे उसे कि तू नहीं मिल सकती और ना ही कहीं बाहर जा सकती है उसके साथ। अपनी पढ़ाई से मतलब रख बस। सीधी कॉलेज जा और सीधी घर वापस आ। किसी से मेल मुलाकात रखने की बिल्कुल जरूरत नहीं, समझ आई मेरी बात? वो सर झुकाए खामोश रही। ओ बोल भी, हर वक्त रोती ना रहा कर, ज्यादा रोने से आंखें खराब हो जाती हैं। इन आंखों को तूने खराब किया तो मैं बुरी बुरी करूंगा, इनसे दुश्मनी ना किया कर। बोल भी कुछ, कुछ जो कहा है कुछ समझ में आ गया है? उसने बज़ाख़फ़्श की मानिंद सर हिला दिया था। मैरी के मुतल्लिक ऐसी बातें तस्लीम करने से उसका दिल इनकारी था। बिलाशुबा वो आज़ाद ख़याल लड़की थी, लेकिन सुलझे हुए आदात व इतवार की मालिक थी। कभी कोई लग़वियात उसकी ज़ुबान से नहीं सुनी थी। उस दिन के बाद आयशा मोहतात हो गई। कॉलेज में उसे मैरी का बड़ा सहारा था। उसे इंग्लिश में दुश्वारी पेश आती थी, ज़रा जो मैरी से कह देती तो वो चाहे कितनी भी मसरूफ़ होती, वक्त निकाल कर उसे पढ़ाने बैठ जाती। कॉलेज में फारिग औकात में वो तकरीबन साथ गुजारती थी। अब कहीं इत्तफाकन भी मैरी से सामना हो जाता तो वो रास्ता बदल लेती। मैरी की आंखों में तासुफ की झलक देखकर वो दिल गिरफ्तगी के आलम में एहसास में घिर जाती थी। उसने भी आयशा के रवैये की तब्दीली को भांप लिया था और हतल वसा उसे मुखातिब करने की कोशिश नहीं करती थी। अगर बात करना नागुज़ीर होता तो उसका अंदाज निहायत रस्मी सा होता। गुफ्तगू चंद जुमलों से आगे नहीं बढ़ने नहीं पाती। आयशा अपने रवैये पर नादिम थी, लेकिन एक अनजाना खौफ दामन गिर था। मैरी से लाताल्लुकी के दिनों में उस पर इंकशाफ हुआ कि कॉलेज की बाज़ लड़कियां उसे नापसंदीदगी की निगाह से देखती थीं, और वैसे ही अफसाने कॉलेज की चार दीवारी में भी गर्दिश करते थे, जैसे वो अज्जी की जुबान से सुन चुकी थी। इसके बावजूद वो मैरी से बदजन नहीं थी और इन किस्सों को बेबुनियाद और मन घड़त तस्वुर करती थी। अलबत्ता मैरी से मेल मुलाकात ना रखने में ही आफियत थी, लिहाजा वो खुद पर जबर करके आफियत तलाश कर रही थी। यहाँ उसका दिल वैसे भी नहीं लगता था। अब मैरी से कतई ताल्लुक के बाद वक्त बिताना और दुश्वार हो गया था। दिन सुस्त रवि से रेंगते थे।
किसी सोच समारा गोह की मानिंद जमीन में पांव गाड़े जमे रहते। कभी मामूली सा आगे सिरक जाते, यूं जैसे कोई दुश्वार गुजार पहाड़ी पगडंडी पर चढ़ते हुए थोड़ा सा फासला तय करके हाँफने लगे। उस रोज बसों की हड़ताल थी, उसके इम्तिहानात शुरू हो चुके थे, कॉलेज जाए बिना चारा न था। सो वो सदफ के साथ फौजी गाड़ी में सवार हो गई। इससे कबल भी वो 2-3 दिन लगातार उस गाड़ी में जा चुकी थी, क्योंकि प्राइवेट बस से सफ़र करने में देर हो जाने का एहतमाल होता था, और इन दिनों वो वक्त से पहले पहुंचने की मुतमन्नी थी। जो भी सीढ़ी पर चढ़ते चढ़ते हुए उसका दिल जोर जोर से धड़क रहा था। पहले भी गाड़ी का ड्राइवर उसे तंबीह कर चुका था कि बगैर बस पास के सफ़र करने की इजाज़त नहीं है। वो सिमटी हुई और किसी कदर चुप कर बैठी थी जब सीढ़ी को सीट के नीचे रखते हुए आदमी की नज़र उस पर जम गई। आप फिर आ गई हो, पहले भी मना किया था आपको, उसने किरख्तगी से कहा। पेपर्स हो रहे हैं और आज बसों की हड़ताल है, आज जाने की इजाज़त देते, कल नहीं आएगी। सदफ जल्दी से बोली थी। नहीं बीबी, हमें इजाज़त नहीं है, ऊपर से कार्ड रखे बगैर कोई लड़की इस गाड़ी में नहीं जा सकती। पहले इसका कार्ड बनवाओ। चलो बीबी, नीचे उतर जाओ। वो दोबारा सीढ़ी को जमीन पर टिकाने लगा। आयशा ने मुतज़्ज़ब नजरों से सदफ को देखा। अंकल, बड़ी ज्यादती है ये, एक दिन जाने से क्या क़यामत आ जाएगी। आखिरी बार जाने दे, कल अगर आए तो बेशक उतार दीजिएगा। बहस ना करो बीबी, मैंने बताया ना, हमें इजाज़त नहीं है। हम बिल्कुल नहीं लेकर जा सकते। उसकी जगह किसी मेजर की बहन होती, कर्नल ब्रिगेडियर की बेटी होती तो मैं देखती। कैसे उतारते आप? आपको ज़रा भी एहसास नहीं, इसका पेपर रह जाएगा। बस तो कोई है नहीं आज, पैदल चलकर जाएगी ये। इस बार सदफ की बात का उसने कोई जवाब नहीं दिया था, लेकिन उसकी खामोशी का मतलब ये नहीं था कि आयशा को सफ़र करने की इजाज़त मिल गई थी। उसके चेहरे की करख्तगी हनूस बरकरार थी, और वो सीढ़ी के डंडे पर हाथ धरे यूं झुका हुआ था जैसे आयशा के उतरने का मुंतजिर हो, ताकि सीढ़ी को वापस खींच सके। सुबकी और परेशानी के मिले जुले एहसासात ने आयशा के आसाब को बुरी तरह नरगे में ले लिया था। सदफ ने होंठ भेजते हुए कंधे उचका दिए थे, सो जो इस बात का इशारा था कि वो उतर जाए। वो सर झुकाए हुए उठी और नीचे उतर आई। उसके सिवा वो कर भी क्या सकती थी। सुरमई सड़क वीरान पड़ी थी। इक्का दुक्का साइकिल सवार, साइकिल वाले और पैदल चलने वाले फैली हुई रौनकी को शिकस्त देने में नाकाम थे। उसे अपने हलक में नमक का खारा जायका महसूस हुआ था। कुछ देर वो यूं ही बेमकसद सड़क के किनारे खड़ी रही थी। वापसी के लिए मुड़ते हुए उसने एक कार को अपने करीब रुकते देखा था। यहाँ क्यों खड़ी हो आयशा? मैरी की आवाज पर उसके उठते कदम थम गए थे। ड्राइविंग सीट पर ओनील था। आज तो पहिया जाम हड़ताल है ना, उसने कहा तो ओनील ने खफीफ सा सर हिला दिया। तुम किसका इंतजार कर रही हो? बस तो आज नहीं मिलेगी। चलो तुम हमारे साथ आ जाओ। ओनील ने बाजू लंबा करके पिछली सीट का दरवाजा खोल दिया था। उसके पैर सख्ती से जमीन के साथ जुड़ गए। अज्जी शायद थोड़ी देर में इधर से गुजरेगा, मैं उसके साथ चली जाऊंगी। पता नहीं कब गुजरेगा वो, तुम्हारा पेपर भी तो है आज। वक्त कम रह गया है, चलो बैठ जाओ। मैं तुम्हें अगवा तो नहीं करके ले जाऊंगी, ना ही मुझे कोई छूत की बीमारी है जिससे तुम खौफजदा हो। मैरी के लहजे में मख्फी चुभन उससे छुपी नहीं रह सकी थी। ओनील ने इस सारे अरसे में एक बार भी उसकी तरफ नहीं देखा था। शायद अब तक रेस्टोरेंट वाला वाकया उसके जहन से महव नहीं हुआ था। मैं चली जाऊंगी, आप जाएं। अज्जी मुझे छोड़ आएगा, उसने अंदाज में कतियत पैदा करने की कोशिश की। मैरी ने ताज्जुब से उसे देखा। आयशा, मुझे पता है अज्जी तुम्हें छोड़ने नहीं जाएगा। यकीनन आर्मी की गाड़ी से तुम्हें उतार दिया गया होगा। मेरी समझ में नहीं आता हमारे साथ जाने से तुम क्यों कतरा रही हो। बैठ जाओ, अगर तुम जिद कर रही हो तो मैं भी जिद पर उतर आई हूँ, तुम्हें लेकर ही जाऊंगी। बैठो अंदर। उसका इसरार इतना बढ़ा कि मजबूरन आयशा को बैठना पड़ा। उसके बैठते ही ओनील नीचे उतरा और घूमकर मैरी की तरफ आते हुए बोला, आज तुम ड्राइव करो, मैं तुम्हारे साथ नहीं बैठूंगा, ना ही तुम्हें हदायत दूंगा। अपनी मर्जी से गाड़ी चलाओ। सड़क खाली पड़ी है, आज तुम्हारा राज है। वो आयशा के साथ पिछली नशिस्त पर बैठ गया तो मैरी गर्दन मोड़कर पुरजोश लहजे में बोली, मैं अकेली? मैं अकेली ड्राइव करूंगी? हाँ, तुम अकेली, इसके बगैर तुम में एतमाद नहीं आ सकता। आयशा ने मुस्तरिब होकर पहलू बदला था। मैं आगे बैठ जाती हूँ आपके साथ।
نہیں پلیز تم وہیں بیٹھی رہو، مجھے گھبراہٹ ہوگی اس طرح۔ اسے ڈرائیونگ سیٹ پر کھسک کر اسٹیئرنگ سنبھال لیا۔ کار ایک جھٹکے سے سڑک پر پھسلنے لگی تھی۔ میری کا چہرہ جوش سے تمتمانے لگا تھا۔ کچھ دیر بعد عائشہ کو محسوس ہوا کہ اونیل کی نظریں اس پر مرتکز تھیں۔ وہ سمٹ کر کونے میں دبک گئی تھی۔ میری پہلی بار آزادی سے ڈرائیونگ کرنے پر اتنی خوش تھی کہ اسے کسی اور چیز کا ہوش ہی نہ تھا۔ جھلستی نظروں کے ارتقاء سے گھبرا کر اس نے دوپٹے کا پلو پیشانی سے نیچے کھینچ لیا تھا۔ دل میں وہ دعا مانگ رہی تھی کہ یہ سفر جلد سے جلد ختم ہو جائے۔ اپنی غلطی پر شدید پچھتاوا ہو رہا تھا۔ اس نے اونیل کے ہاتھ کو کسی سانپ کے مانند سیٹ پر رینگتے دیکھا۔ اس کا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ وہ سمٹ کر کھڑکی کے ساتھ لگ گئی۔ اس کے ہاتھ کی حرکت نہیں تھمی تھی۔ وہ مسلسل اس کی طرف بڑھ رہا تھا۔ پھر کل بلاتی انگلیوں نے اس کے گھٹنے کو چھو لیا تھا۔ اس کا وجود جکڑوں کی زد میں آ گیا تھا۔ نہ جانے اس میں کہاں سے اتنی ہمت آ گئی کہ اس نے اونیل کے منہ پر تھپڑ مار دیا۔ گاڑی رک گئی تھی۔ اس کے دل کی دھڑکن بھی شاید چند ثانیوں کے لیے تھمی تھی۔ میری حیرت کی زیادتی سے مسخ چہرہ لیے پیچھے دیکھ رہی تھی۔ اونیل نے چلاتے ہوئے ہاتھ بڑھا کر ڈور لاک کھینچا اور اسے باہر دھکیل دیا۔ یو بلڈی بچ! تمہاری اتنی جرأت! میں دیکھ لوں گا تمہیں، یو! مغلزات پکتا ہوا وہ نیچے اترا اور میری کو ہاتھ سے پرے دھکیل کر ڈرائیونگ سیٹ پر بیٹھ گیا۔ گاڑی ایک ہچکولا کھا کر آگے بڑھ گئی تھی۔ وہ سر تپا کانپ رہی تھی۔ لرزیدہ ٹانگیں اس کے جسم کا بوجھ اٹھانے سے قاصر تھیں۔ گھر کی طرف جاتے ہوئے وہ یوں لڑکھڑا رہی تھی جیسے اس کے قدموں تلے ٹھوس زمین کے بجائے پانی کا فرش بچھا ہو۔ اونیل کی بات سن کر اس کی آنکھیں بے یقینی سے پھیل گئیں۔ پلیز اونیل، تم اتنا غصہ مت کرو۔ لعنت بھیجو ساری بات پر۔ مجھے تم پر اعتبار ہے۔ عائشہ کا دماغ خراب ہے، نارمل نہیں ہے وہ۔ میرا بھی دماغ خراب ہے، اس نے میری انسلٹ کی ہے۔ میں کسی طرح بھول نہیں سکتا۔ آئی سویئر میرا ہاتھ غلطی سے ٹچ ہو گیا۔ میں نے جان بوجھ کر نہیں کیا۔ وہ مجھ سے پوچھ سکتی تھی کہ ایسا کیوں ہوا، مگر اس نے… میں اسے معاف نہیں کروں گا، چاہے کچھ ہو جائے، اسے نہیں چھوڑوں گا۔ میں یہ نہیں کر سکتی اونیل، وہ اب مجھ سے نہیں ملے گی۔ وہ تو پہلے ہی مجھ سے نہیں ملتی تھی۔ اس واقعے کے بعد تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ میں کیا کر سکتی ہوں؟ یہ تمہیں کرنا ہی ہوگا، ہر قیمت پر۔ اس کے سوا کوئی چارہ نہیں ہے۔ تمہیں اسے لانا ہی ہوگا کسی بھی طرح۔ اسے سر اٹھا کر فلیم ٹری کے شعلہ رو پھولوں اور ان میں سے جھانکتی ہوئی آسمان کی نیلاہٹ کو دیکھا۔ یہ امتزاج ایسا تھا جیسے کسی کبودی کھٹالی میں سونا پگھل رہا ہو۔ ہم کوئی اور بات نہیں کر سکتے؟ میں تمہیں کچھ بتانا چاہتی ہوں۔ میں اس ایک بات کے سوا نہ کوئی بات سنوں گا اور نہ کروں گا۔ مجھے اس کے علاوہ کسی بھی چیز سے مطلب نہیں۔ تم اسے کب لاؤ گی؟ میں پریگننٹ ہوں اونیل، اور میں اس بات کو مزید چھپا نہیں سکتی۔ تم فوراً اس شادی کو ڈکلیئر کرو، ورنہ کچھ دنوں میں میرا جسم خود لوگوں کو بتا دے گا۔ کالج میں میرے لیے پہلے ہی بہت حقارت پائی جاتی ہے۔ لڑکیاں مجھے بد کردار اور آوارہ سمجھتی ہیں۔ اس کا خیال تھا اونیل یہ خبر سن کر خوشی سے اچھل پڑے گا، پیار سے اس کی پیشانی پر بوسہ دے گا، لیکن اس کی توقع کے برعکس وہ ساکت بیٹھا رہا۔ اس کے چہرے کے تنے ہوئے عضلات میں ذرا سی بھی لچک پیدا نہیں ہوئی۔ جب وہ بولا تو اس کی آواز کی کرختگی کچھ اور بڑھ چکی تھی۔ تم نے میری بات کا جواب نہیں دیا، اسے کب تک لا رہی ہو تم؟ اسے دھچکا لگا تھا۔ اونیل اس قدر بیگانگی کیسے برت سکتا تھا؟ تمہیں خوشی نہیں ہوئی؟ تم ایک بچے کے باپ بننے والے ہو۔ جو میں نے پوچھا ہے اس کا جواب دو۔ صدمے سے اس کا دماغ معاف ہونے لگا۔ تم اس کے ساتھ کیا کرو گے؟ اس کے ساتھ کچھ نہیں ہوگا، اسے کوئی نقصان نہیں پہنچاؤں گا۔ میں صرف ایک بار اسے اپنے رحم و کرم پر دیکھنا چاہتا ہوں۔ اسے احساس دلانا چاہتا ہوں کہ مجھے تھپڑ مار کر اس سے کتنی سنگین غلطی کی ہے۔ میں اس کی آنکھوں میں خوف اور بے بسی دیکھنا چاہتا ہوں اور کچھ نہیں۔ میں اسے مجبور کروں گی، وہ تم سے معافی مانگ لے گی۔ میں ایک بات کو اتنی بار دہرانے کا عادی نہیں ہوں۔ تمہیں جو کہا ہے وہ کرو، اور بالکل ویسا ہی جیسے میں چاہتا ہوں۔ اسے 1 انچ ادھر یا ادھر نہیں۔ نارنجی پھولوں میں دھوپ نے آگ لگا دی تھی۔ پھولوں کے جھرمٹ جو شعاؤں کی حدت سے سلگ رہے تھے یکلخت بھڑک اٹھے تھے۔ فلیم ٹری کی شاخوں پر مشعلیں جلنے لگی۔ یہ نہ کرو اونیل، پلیز یہ نہ کرو۔ وہ مر جائے گی۔ اس کے بعد میں کیا کہوں گی اس سے؟
خدا کے لیے اسے معاف کر دو۔ مجھے پتا ہے تم نے کوئی غلطی نہیں کی، میں تمہیں بے قصور سمجھتی ہوں۔ پھر تم کس لیے ایسا کر رہے ہو؟ میں آخری بار پوچھ رہا ہوں، ہاں یا نہ؟ جو بھی تمہاری مرضی ہے بتا دو، لیکن ایک لفظ میں، اس سے زیادہ کچھ نہ کہنا۔ نہ جانے کتنی دیر وہ سر جھکائے سبز گھاس کو گھورتی رہی۔ بوجھل ساتیں کسی اپاہج کی طرح گھسٹ رہی تھیں۔ پھر منو وزنی گردن بمشکل سیدھی کرتے ہوئے وہ بولی، نہیں۔ اونیل کین چیئر سے اٹھ کر کھڑا ہو گیا۔ ٹھیک ہے، میں تمہیں چھوڑ دوں گا۔ اس نے یہ جملہ اتنی آسانی سے ادا کیا تھا جیسے کوئی کہہ دے، میں سگریٹ نوشی ترک کر دوں گا۔ اسے اپنے کانوں پر اعتبار نہ آیا۔ وہ یہ کیسے کہہ سکتا ہے؟ مجھے سمجھنے میں غلطی ہوئی ہے شاید۔ وہ کہہ رہا ہے چلو تمہیں ہاسٹل چھوڑو۔ اسے خود کو دلاسا دیتے ہوئے بیٹھی سی آواز میں پوچھا، تم نے ابھی کیا کہا اونیل؟ میں تمہیں چھوڑ دوں گا، اس نے صفاقی سے دہرایا۔ کبودی کٹھالی میں پگھلتا ہوا سونا کناروں سے ابل کر اس کے وجود پر برسنے لگا۔ دہکتی آگ کے چھینٹے پڑنے سے آبلے بننے لگے۔ تم نے اپنے ڈاکیومنٹس دیکھے ہیں؟ ان پر تمہارا کیا نام لکھا ہے؟ تم جتنے بھی ہاتھ پاؤں مار لو ثابت نہیں کر سکتے کہ تم مسلم ہو۔ ہمارے نکاح کا ثبوت بھی تمہارے پاس نہیں ہے۔ اس بچے کے بارے میں سوچا ہے تم نے؟ تم جس قدر مرضی چیخو چلاؤ، اسے ناجائز ہی سمجھا جائے گا۔ لوگ تمہیں پتھر ماریں گے، تم پر تھوکیں گے۔ اپنی ماں کے پاس بھی تو نہیں جا سکتی تم۔ ذرا سوچو تم کہاں کھڑی ہو۔ میں تمہیں چھوڑ دوں تو کیا ہو جاؤ گی تم؟ تمہارے پاس کوئی راستہ نہیں ہے۔ میں نے جو کہا ہے وہ تمہیں کرنا ہی پڑے گا۔ اچھی طرح سوچو۔ اسے دہکتے الاؤ میں جھونک کر وہ چلا گیا تھا۔ وہ کھلے ہوئے منہ کے ساتھ دم سادھے بیٹھی تھی۔ فلیم ٹری کی شاخوں سے جدا ہوتے انگارے ایک ایک کر کے اس پر گرتے چلے جا رہے تھے۔ عائشہ، صرف تمہاری خاطر میں نے اونیل سے ملنا چھوڑ دیا ہے۔ مجھ پر یقین کرو، صرف تمہاری خاطر۔ مجھے بہت دکھ ہے۔ وہ قسمیں کھا رہا تھا۔ میں بڑی کوشش کی اسے یقین دلانے کی کہ جو ہوا نادانستگی میں ہوا، مگر میں نہیں مانی۔ مجھے اس کی باتیں فریب لگیں۔ انکل نے بھی اس کا گھر میں آنا بند کر دیا ہے۔ اپنی پوری زندگی میں اسے جھوٹ بولنے میں اتنی دقت کبھی پیش نہیں آئی تھی۔ حلق میں کانٹوں کی باڑ تھی جو لفظوں کو روک رہی تھی۔ وہ کہتا تھا مجھے اس کے پاس لے جاؤ، میں معافی مانگ لوں گا۔ بہت شرمسار تھا۔ سب نے اسے لعنت ملامت کی۔ انکل تو اس کی شکل دیکھنے کے روادار نہیں ہیں۔ عائشہ نے گھاس پر بکھری اپنی کتابیں اکٹھی کی اور خاموشی سے انہیں تھیلے میں منتقل کرنے لگی۔ تم پلیز مجھے معاف کر دو، میرا تو کوئی قصور نہیں ہے۔ میرے ساتھ اس طرح کا رویہ نہ اپناؤ۔ کئی راتوں سے میں سو نہیں سکی۔ اس کی گھٹیا حرکت کی سزا مجھے نہ دو۔ میں خود کو مجرم سمجھتی ہوں، میں بہت شرمندہ ہوں۔ عائشہ اٹھ کر جانے لگی تو اس نے منت بھرے انداز میں اس کا ہاتھ پکڑ لیا۔ مجھے بتاؤ میں نے کیا کیا ہے؟ تمہاری آنکھوں میں اپنے لیے نفرت دیکھ کر میں زمین میں گڑ جاتی ہوں۔ کاش میں نے اس دن تمہیں لفٹ نہ دی ہوتی۔ میری وجہ سے تم پیپر میں ایبسنٹ ہو گئی۔ پروموٹ تو کر دیا جائے گا، لیکن کتنا افسوس ہوگا تمہیں۔ کلاس ٹیسٹ میں ہسٹری میں تمہارے سیکنڈ ہائیسٹ مارکس آئے تھے۔ سارے سال کی محنت اکارت گئی۔ آئی ایم ویری سوری، تمہارے ساتھ اچھا نہیں ہوا۔ عائشہ نے اس کی طرف دیکھے بنا نرمی سے اس کا ہاتھ ہٹایا اور رخ پھیر کر چلی گئی۔ وہ گھاس کی پتیاں نوچنے لگی۔ ککروندے کے لمبی پتیوں والے زرد پھولوں پر منڈلاتے بھंوروں کے بے چین پروں کی تھر تھراہٹ اس کے کانوں میں گھسی جا رہی تھی۔ گلے مخمل کے پودوں سے لہو نچڑ رہا تھا۔ اس نے سر کے بالوں کو مٹھیوں میں جکڑتے ہوئے ایک طویل سانس لینے کی کوشش کی۔ اس کا حلق ایسی بنجر زمین کی مانند خشک ہو رہا تھا جسے صدیوں سے بارش کی ایک بوند نصیب نہ ہوئی ہو۔ اس سے پہلے بھی اس نے عائشہ سے بات کرنے کی کوشش کی تھی، لیکن اس کی خاموشی نہیں ٹوٹ سکی تھی۔ وہ اس کی کسی بات کا جواب نہیں دیتی تھی۔ اس کا دماغ سنسنا رہا تھا۔ بند بند میں اس محلال رینگتا تھا۔ جب وہ اسے بولنے پر آمادہ نہ کر سکی تھی تو وہ کہیں ساتھ لے جانے میں کیوں کر کامیاب ہو سکتی تھی۔ انگلیاں ہونٹوں میں دبا کر وہ ناخن کترنے لگی تھی۔ اونیل نے مجھے چھوڑ دیا تو پھر کیا ہوگا؟ اس پھر کیا ہوگا سے آگے سوچ کر تپتا سہ رہا تھا، جس میں تادیر بھٹکنے کے بعد وہ پیروں میں آبلوں کی کسک اور آنکھوں میں ریت کی چبھن کے سوا کچھ نہیں پا سکی تھی۔